अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। 8 फरवरी की इंतखाबात हो चुके हैं और उसके बाद हुकूमतें भी बन चुकी हैं। अब तो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो हैं वो भी इलेक्ट हो चुके हैं। ईद के बाद का सियासी मंजरनामा क्या होगा? अगर बात की जाए ओपोजिशन की तो ग्रैंड अलायंस बन चुका है पीटीआई की सरबराही में। उसमें मुख्तलिफ सियासी जमातें शामिल हैं जिसमें मैंगल और अचकजई साहब भी हैं और मुत्तहिदा जो दीनी महाज है वो भी उसमें MWM भी शामिल है। उन्होंने ईद के बाद एक बाकायदा तहरीक का ऐलान वो कर चुके हैं। साथ में मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो अलग से, यानी सड़क के इस तरफ पीटीआई एहतजाज कर रही होगी, सड़क के उस तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो भी अपनी तारीखों का ऐलान कर चुके हैं। बलूचिस्तान से वो एहतजाजी तहरीक का बाकायदा आगाज कर रहे हैं ईद के बाद। तो ऐसे में हुकूमत के लिए ऑब्वियसली मईशत को ट्रैक पर लाना एक चैलेंज तो है ही। IMF के साथ मामलात तय पा रहे हैं कि लॉन्ग टर्म, लंबी मुद्दत का एक मुआहदा जो है IMF के साथ हो जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने सऊदी अरब का दौरा किया और सऊदी इन्वेस्टमेंट जो है उस पर भी बात हुई, तो उस पर तो हुकूमत काम कर रही है। लेकिन जो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, सियासी इस्तेकाम है, उसके लिए नून लीग के पास क्या प्लान है? क्योंकि नून लीग जो है वो आधी इक्तदार में है और आधी इक्तदार से बाहर है। वो रहनुमा जो कि हुकूमत में शामिल नहीं है, उनमें से ज्यादातर का बयानिया जो है वो थोड़ा सा तल्ख है। वो ये समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब को जो है एक बाकायदा प्लान के तहत इस सिस्टम से आउट किया गया है। फिर आपने कुछ बयानात राणा साहब के भी सुने होंगे जिसमें वो वजीर दाखिला जो मोहसिन नकवी साहब हैं उन्हें डायरेक्टली ये कह रहे हैं कि आप शहबाज शरीफ साहब से बाज आ जाएं। और यहां तक राणा साहब ने कहा कि जी वो तो हमारे बंदे नहीं हैं। अब क्या कहा राणा सनाउल्लाह साहब ने और साथ में जावेद लतीफ कहते रहे हैं गुज़श्ता दिनों, जरा सुनिए। क्यों बात नहीं करेंगे? नाम लेकर नाम इमरान खान साहब भी ले रहे हैं और नून लीग के बड़े सीनियर रहनुमा भी नाम ले रहे हैं। होगा क्या? ईद के बाद का मंजरनामा क्या होगा और नून लीग के अंदर क्या सोच पाई जाती है? क्या शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को नून लीग के बेशतर सियासी रहनुमा अपनी ही हुकूमत समझते हैं? तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मुस्लिम लीग नून KP के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल और मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी जनाब इख्तियार वली खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इख्तियार वली खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ईद के बाद का मंजरनामा तो हमने रख दिया व्यूवर्स के सामने। क्या करेंगे आप लोग को? कंफ्यूज सी नजर आ रही है नून लीग। आधी नून लीग जो है वो ये समझती है कि नवाज शरीफ साहब को आउट किया गया और ये तो हमारी हुकूमत ही नहीं है। आधी नून लीग जो है वो कैबिनेट में जो बैठी हुई है वो कहते हैं सब कुछ ठीक है, प्राइम मिनिस्टर हमारे शहबाज शरीफ साहब ही हैं। थैंक यू वेरी मच आदिल भाई। देखें, मैं आपको एक बात बताता हूँ। एक तो मियां नवाज शरीफ साहब के मुतालिक कोई बात जो है ना, हम उनके कारकुन हैं, कोई बात हम अपनी तरफ से नहीं कर सकते हैं। जब तक मियां नवाज शरीफ साहब खुद कोई बात नहीं करेंगे हम उस पर कोई वक्त से पहले कमेंट नहीं कर सकते। अच्छा। ईद के बाद जो मंजरनामा आप कह रहे हैं कि बनेगा, मैं आपको अभी से कह रहा हूं कि कोई मंजरनामा तब्दील होने वाला नहीं है। एक एक्सरसाइज होगी जरूर, चाहे वो मौलाना साहब करेंगे। अव्वल तो मैं आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक कि मौलाना साहब आएंगे और वो हमारे साथ मिलके बैठेंगे। हमारे पुराने इत्तेहादी रहे हैं और हम अब भी समझते हैं कि मौलाना साहब हमारे बगैर अधूरे हैं और हम मौलाना साहब के बगैर अधूरे हैं। अच्छा। इस मुल्क की डेमोक्रेसी के लिए, इस मुल्क की इकोनॉमी की रिवाइवल के लिए मौलाना साहब का हमारे साथ मिलना जरूरी है। वैसे कल सलीम मांडवीवाला साहब भी यही बात कर रहे थे कि मौलाना साहब से हम डायलॉग में, तो पीपल्स पार्टी और आप दोनों की ये खाम ख्याली कहीं साबित ना हो और मौलाना साहब देखिए, खाम ख्याली तो ये इसलिए नहीं होगी बिकॉज हम समझते हैं कि मौलाना साहब जो है वो एक डेमोक्रेटिक पिलर है और उन्होंने जमहूरियत के लिए फिर जो गुज़श्ता पीटीआई की जो हुकूमत थी उसमें जो उनका किरदार रहा है, सबको इकट्ठा किया, एक टेबल पर बिठाया, एक अच्छी तहरीक चलाई PDM की और वो अपने एक काफी हद तक वो अपने गोल जो थे वो भी उन्होंने अचीव किए। तो मैं समझता हूं कि मौलाना साहब कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिसका नुकसान पाकिस्तान की इकोनॉमी को होगा या डेमोक्रेटिक प्रोसेस को होगा। अच्छा, सवाल की जानिब आते हैं वापस दोबारा। आप ये कह रहे हैं जब तक नवाज शरीफ साहब खुद नहीं कहेंगे कि सिस्टम से मुझे माइनस किया गया, तो ये जो लीडरान है जावेद लतीफ साहब हैं या वो हैं वो जावेद लतीफ साहब, हम इस जमात में जब थे तो हम एक ही बैच के लोग हैं, मेरे सीनियर हैं और हम यूथ विंग में MSF में एक साथ रहे हैं, मेरे लिए बड़े मोहतरम हैं। मैं उनकी किसी बात को नेगेट नहीं करता, लेकिन ये उनकी जाती राय होगी, ये जमात की राय नहीं है। जमात की राय वो होगी
جو صوبے مرکز کا پریزیڈنٹ اناؤنس کرے گا، چیف آرگنائزر اناؤنس کرے گا، جو جنرل سیکرٹری اناؤنس کرے گا، جو قائد اناؤنس کرے گا، وہی جماعت کی رائے ہوگی. انڈیویجول کیپیسٹی میں کوئی بھی اگر کوئی بیان دے تو میرے خیال میں یہ اس کی. تو یہ جو رانا صاحب پنجاب کی پریزیڈنٹ ہے وہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب باز آ جاؤ شہباز شریف صاحب سے، یہ کیا ہے؟ وہ پریزیڈنٹ ہیں پنجاب کے. دیکھیں وہ انہوں نے کچھ چیزیں ایسی آبزرو کی ہوں گی کہ وہ ان کو یا تنبیہ کر رہے ہیں یا ان کو شکایت کر رہے ہیں یا گلہ کر رہے ہیں. ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سنس آپ ہمارے ساتھ ہیں، کیبنٹ ممبر ہیں، تو پھر ایسے نہ کریں. یہ ہوتا رہتا ہے حکومتوں میں، پھر اتحادی حکومت ہو تو اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں. میاں نواز شریف نے ایک بات کی تھی کہ سادہ اکثریت نہیں ملے گی تو حکومت مشکل ہوگی چلانا، سارا نظام چلانا، ٹھیک کرنا بڑی مشکلات پیش آئیں گی. تو ہم نے انہی مشکلات کے ساتھ چلنا ہے. آپ کا میں پچھلے والے سوال پہ میں آپ کے آتا ہوں. جی پی ٹی آئی کا مجھے اگلے جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ احتجاج کریں گے، سڑکوں پر آئیں گے، مارچز ہوں گے اور پتہ نہیں پھر کوئی انقلابی پروگرام ہوگا. شو شاہ کے لیے اپنے ورکرز کو اور اپنے جو ان کے فالوورز ہیں، فین فالوورز ہیں، ان کو انگیج رکھنے کے لیے وہ کوئی ایکسرسائز تو کر سکتے ہیں، 1 جلسہ 2 جلسے 4 جلسے، لیکن یہ کوئی لانگ لینتھ تھی کوئی پروگرام یا تحریک نہیں ہوگی. کیونکہ ان کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ 124 دن کا دھرنا اٹس اے ہسٹری، جس میں آپ نے قبریں بھی کھود دی تھی، کفن بھی پہن لیے تھے، اس پر بھی کوئی حکومت رخصت نہیں ہوئی. آج دوبارہ ریوائول ہو رہا ہے سی پیک کا، آپ کی اکانومی کا، آپ کا سی پیک 2 آ رہا ہے، سعودیہ سے انویسٹمنٹ آ رہی ہے. سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ بلند ہو رہا ہے. تو پاکستان کی اکانومی کی ریوائول کی بات ہو جس پر مسلم لیگ نون نے اپنے سارے سٹیکس وہ اڑا کے رکھ دیے تھے. ہم نے کہا تھا اس وقت کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ملک دیوالیہ ہوگا، صومالیہ بنے گا، سری لنکا بنے گا، ہم ملک بچانے کے لیے آئے ہیں. آج وہ بات ٹھیک ثابت ہو رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوم برگ کی رپورٹ آپ نے دیکھی، آپ نے ایشیا پیسیفک کی دیکھی ہوگی، ورلڈ بینک کی دیکھی ہوگی کہ اگلے سال تک مہنگائی کی شرح 38% سے 12.5% پہ آ جائے گی. تو یہ سارے وہ اشاریے ہیں جی 2026 میں. لیکن اختیار ولی صاحب اس میں دیکھیں نا، آپ نے کہا کہ جی ہم نے ریاست کو بچایا، وہ تو آپ کرتے کرتے آپ کی آدھی پارٹی جو ہے وہ الیکشنز ہار چکی ہے. اور صرف یہ وجہ نہیں ہے، ساتھ میں جو آپ کا کارکن ہے بدل ہے، ہم بھی سوشل میڈیا دیکھتے رہتے ہیں، جو حکومت اب بن گئی ہے ان کا گلہ یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کی آؤٹ لک جو ہے وہ پی ایم ایل این کی ہے ہی نہیں. خزانہ آپ کے پاس نہیں ہے، انٹیریئر آپ کے پاس نہیں ہے، بہت سے اور معاملات جو ہیں وہ آپ چلانے کے قابل نہیں ہے. تو آپ کا کارکن پھر کون سے نظریے کے ساتھ کھڑا ہو، کدھر جائے وہ؟ بات آپ کی ٹھیک ہے، ہمارے کارکن کو بھی آہستہ آہستہ سمجھ آ جائے گی. ابھی تو حکومت کو بنے ہوئے جمعہ 8 دن ہوئے ہیں. ابھی تو ہم نے اپنے پارٹی کے اجلاس بھی نہیں بلائے کسی صوبے میں، مرکز کے لیول پر. ان کو بلائیں گے عید کے بعد، سارے صوبوں میں کنونشنز ہوں گے، پارٹی میٹنگز ہوں گی. اپنے کارکنوں کو اعتماد ملیں گے کہ یہ حکومت سنگل ہینڈڈ حکومت نہیں ہے، یہ اتحادیوں کے ساتھ بنائی گئی حکومت ہے. اور نوبل کاز کے لیے ہم آئے ہیں کہ ہم نے پاکستان کی اکانومی کو، اس کی ریوائول ہم نے کرنی ہے اور پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانا ہے. یہ لڑائی ہے، یہ کوئی پھولوں کا یہ سیج نہیں ہے. یہ آپ کانٹوں کی سیج پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے ملک کی خاطر اپنے پولیٹیکل سٹیکس داؤ پر لگائے ہیں. تو پاکستان کی خاطر آپ نے برداشت بھی کرنا ہے اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ معاملات ٹھیک بھی ہو جائیں. اچھا، میں صرف اگر آپ کی بات کروں تو دیکھیں، اب صوبے سے جو ہے وہ سینٹ کی سیٹ جو ہے، ٹکٹ جو تھا، کیا وہ آپ کا حق تھا، پیر صابر شاہ کا حق تھا، یا امیر مقام صاحب کے صاحبزادے کا؟ اسی طرح محسن نقوی صاحب کو سینیٹر بننا چاہیے تھا یا خرم دستگیر کو بننا چاہیے تھا؟ یہ کیسی جماعت؟ تو آپ کے کارکن بدل نہیں ہوں گے؟ دیکھیں، آپ اگر سینٹ کی بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا سے، تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں سپوکس پرسن بھی ہوں پارٹی کی طرف سے، یہ میرا ذاتی موقف ہے بحیثیت ترجمان نہیں. میں ذاتی موقف میں، کیونکہ میں مسلم لیگ نون کا 34 سالہ پرانا کارکن ہوں. ایک گھر میں میرا موقف اس میں یہ ہے کہ ایک گھر میں 3 وزارتیں بھی جا رہی ہیں، ایک ہی گھر میں اس صوبے کی اپوزیشن لیڈری بھی جا رہی ہے، اور اسی گھر میں
سینٹ کا ٹکٹ بھی جائے, سینٹ کی ممبری بھی جائے, یہ زیادتی ہے. اور یہی تنقید آپ پرویز خٹک پر کرتے تھے. بالکل کرتے کہ ایک ہی گھر میں یہ ساری چیزیں. تو اب دیکھیں, ہم نے اپنا ایمان کا صدقہ اتار دیا نا, ہم نے اپنی جماعت میں رہ کر بھی یہ بات کی ہے. میں نے اپنی لیڈرشپ کے پاس بھی کی ہے, اور میں نے ٹویٹر پر بھی میں نے ایک ٹویٹ کی تھی اس پہ. اس کو آپ کو نواز شریف صاحب نے یا پارٹی میں کسی اور نے الیکشن لڑنے کے لیے پیسے دیے؟ کون سے الیکشن کی بات کریں؟ یہ جو آپ کا ضمنی الیکشن ہوا تھا جس میں آپ MP الیکٹ ہوئے تھے. نہیں, مجھے کسی نے چندہ نہیں دیا تھا. مجھے میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے, وہ تو خود لندن میں تھے, مریم بی بی آئی تھی میرے پاس جلسے میں, تو انہوں نے مجھے کچھ اچھی خاصی رقم کا ایک چیک 50 لاکھ روپے انہوں نے مجھے دیا کہ یہ قائد نے کہا تھا کہ اپنے بھائی کے پاس جا رہی ہو تو اس کی کچھ مدد بھی کرنا. تو میرے پاس اس وقت یہی ہے. وہ میں نے ان کو واپس کر دیا. میں نے کہا یہ آپ نے دے دیے, میں نے قبول کر لیے, یہ ایک بھائی کی طرف سے اپنی بہن کے سر کا دوپٹہ ہے, وہ میں نے ان کو واپس. یعنی آپ نے 50 لاکھ روپے واپس کر دی. بالکل. اچھا, اب اس دفعہ یہ ٹکٹ جو تھا یہ تو صابر شاہ صاحب کا نہیں تھا, پیر صابر شاہ صاحب کا. نواز شریف صاحب نے ڈیسائیڈ بھی کیا تھا, اور آپ نے نامینیشن پیپر اس وجہ سے واپس لیے تھے. جی, میں نے پارٹی کو کہہ دیا تھا کہ آئی ایم کینڈیڈیٹ فار دا سینٹ الیکشن. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اگلے روز میں نے پیپرز لے لیے, اور پھر رات کو میرے پاس ٹیلی فون آیا مرتضی عباسی صاحب کا, جو ہمارے جنرل سیکرٹری ہیں, بھائی ہمارے بڑے پرانے ساتھی ہیں. انہوں نے مجھے کہا کہ نواز شریف صاحب نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ٹکٹ جو ہے تو وہ ہم پیر صابر شاہ صاحب کو دے رہے ہیں. میں نے کہا سر تسلیم خان, میں جو پیپرز میں نے لے رکھے تھے وہ میں نے پھر جمع نہیں کرائے. لیکن جب پھر میں نے پیر صابر شاہ صاحب سے رابطہ کیا تو ان کے بھی کاغذات جمع نہیں ہوئے. پھر وہاں پر نیاز امیر مقام صاحب کے کاغذات جمع ہو گئے, ان کے جو صاحبزادے ہیں امیر مقام صاحب. تو آپ بدل ہیں, بدل کہہ لیں, اب آپ اس کو جو بھی نام دیں, لیکن یہ ایک میرا شکوہ ہے, شکایت ہے, گلہ ہے کہ ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا. امیر مقام صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ اپنی کیبنٹ کی میٹنگ بلاتے, اس میں ڈیسائیڈ کرتے کہ خواتین کی ہمارے پاس ریزرو سیٹیں ہیں, کس کس کو دینے چاہیے. ہمارے پاس سینٹ کا یہ ٹکٹ ہے, پیر صابر شاہ صاحب یہ لڑ رہے ہیں یا نہیں لڑ رہے ہیں, میں اپنے بیٹے کو لڑانا چاہ رہا ہوں. تو تھوڑا سا اعتماد میں لے لیتے. ہم وہی کرتے جو جس پہ وہ خوش ہوتے, لیکن اعتماد میں لینا چاہیے. اختیار ولی خان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سازی, بریک کے بعد عید کے بعد کا جو سیاسی ماحول ہوگا اس پر یہ گفتگو جاری رکھیں گے. ہمیں رضا رومی صاحب اور مرتضی سولنگی صاحب بھی جوائن کریں. ویلکم بیک. آجی بریک سے پہلے نون لیگ کے رہنما اختیار ولی خان کی تفصیلی گفتگو آپ نے سنی. باقی معاملات پر بھی بات ہوئی, لیکن نون لیگ کے اندر کے جو معاملات ہیں اس پر بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی. اس وقت سابق وزیر اطلاعات جناب مرتضی سولنگی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. سولنگی صاحب, یہ بتائیے گا کہ عید کے بعد کا منظرنامہ جو ہے وہ آپ کو کیسے نظر آ رہا ہے؟ اب خصوصاً دیکھیں, اگر گرینڈ الائنس جو بن گیا ہے PTI کی سربراہی میں, وہ الگ سے روڈوں پر احتجاج کرے گا. مولانا صاحب نے الگ سے اپنا شیڈیول احتجاجی تحریک کا اعلان کر رکھا ہے عید کے بعد. اور پھر PMLN کے اندر اگر دیکھا جائے تو جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ جو ہیں تقریباً روزانہ 2-3 انٹرویوز میں وہ وزیر داخلہ کو براہ راست نشانہ بنا رہے ہیں, تو حکومت کی پلیٹ پہ بہت زیادہ ہے, چیلنجز نظر آ رہے ہیں. ایک تو شہباز شریف صاحب کیا اس سے ڈیل کر لیں گے, اور آپ کو عید کے بعد کا سیاسی منظرنامہ کیا نظر آ رہا ہے؟ عید کے بعد آپ کو مرزا غالب یاد آئیں گے, اور ان کا یہ شعر یاد آئے گا کہ تھی خبر گرم کہ غالب کے اڑیں گے پرزے, دیکھنے ہم بھی گئے پر تماشا نہیں ہوا. تو جس تماشے کی توقع کی جا رہی ہے, میرے خیال میں وہ ہونے والا نہیں ہے. یہ جو اتحاد کی باتیں کر رہے ہیں, تو یہ تمام لوگ ایک بستر پہ ایک صوفے پر بیٹھ تو سکتے ہیں, لیکن ان کے خواب جو ہے وہ مختلف ہیں. مثال کے طور پر اس میں مولانا صاحب جو ہیں, ان کو شکایت ہے کہ ان کے خلاف دھاندلی ہوئی ہے, اور ان کا زیادہ اثر و رسوخ تھا خیبر پختونخوا میں. اس کی جو بینیفیشری جماعت ہے وہ PTI ہے.
तो मुझे नहीं पता कि वो किसके खिलाफ तहरीक चलाएंगे। देखें, मौलाना जो है वो एक ज़ीरक सियासतदान है और वो पाकिस्तान में एक जो रिवायती इक़्तिदार की सियासत है, पावर पॉलिटिक्स, वो करते हैं। तो वो उनके जो मामलात हैं, मुझे उम्मीद है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी उसको किसी तरह से हल कर लेंगे। जो असल जो मामला है वो पीटीआई का है, और पीटीआई का मामला ये नहीं है कि वो तहरीक चलाने वाले हैं। उनका मामला ये है कि एक तो खान साहब और उनकी अहलिया हैं, और उनके साथ जो समंदर पार जो उनके हामी हैं, उनकी एक सियासत है, और एक वो पीटीआई है जो अब इक़्तिदार की जमात बन गई है। खैबर पख्तूनख्वा में उनको इक़्तिदार मिल गया है, और ख़ुद वफाकी हुकूमत में अब कायदे-ए-ऐवान के तो शहबाज शरीफ हैं, लेकिन कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ वो जो फील्ड मार्शल के जो पोते हैं उनको मिल गया है। कमेटीज़ हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है। तो ये जो एक सिस्टम है वो उनको सूट करता है इक़्तिदार की सियासत का, और फड्डे पीटीआई के अंदर ज़्यादा हैं, जो ग्रोहबंदियां हैं उसमें। अच्छा नहीं, लेकिन सोलंकी साहब अगर ठीक है, ये तो ठीक है, लेकिन जो इमरान खान साहब ने चंद दिन पहले जेल में गुफ्तगू की और सर्विंग ऑफिसर्स पर उन्होंने डायरेक्टली जो इल्जामात लगाए, उसके बाद कुछ तज्जियाकारों का ख्याल है कि ये तासुर जो है अब वो जायल हो गया है कि पीटीआई के कुछ मुज़ाकरात हो रहे हैं या कोई इस्टेब्लिशमेंट से पैचअप हो जाएगा, मामलात जो हैं वो ईद के बाद मजीद गंभीर होंगे। आप एग्री करते हैं इस तज्जिए से? नहीं, मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता। खान साहब जो है वो बैक वक्त मुतजाद बातें करते हैं, ये पहले भी इस तरह से करते रहे हैं। वो एक ही जुमले में गला भी पकड़ते हैं और उसी जुमले में पाँव भी पकड़ते हैं। इसी सारे धमकी आमेज जो गुफ्तगू है उसके अंदर उन्होंने ये भी कहा, देखें जी बाजवा साहब ने हमारे साथ इतनी ज्यादतियाँ की, उसके बावजूद भी हमने उनके साथ गुफ्तो शुनीद की कमेटियाँ बनाई थी, तो फला। तो वो खिड़की खुली रखते हैं पाँव पकड़ने की भी और गला पकड़ने की भी। लेकिन जो मुश्किल है वो ये है कि उनकी जमात जो इक़्तिदार में है खैबर पख्तूनख्वा में, उनके मफादात अलग हैं, और खान साहब और उनकी अहलिया के मफादात और जो ओवरसीज जो उनका गैंग है उनके मफादात मुख्तलिफ हैं। अच्छा, तो ऐसे में सोलंकी साहब, जो अब ये तो चले तहरीक इंसाफ की और उसकी बात हो गई, लेकिन खुद हुकूमत को क्या चैलेंजेस दरपेश आ सकते हैं, खुसूसन एक ऐसे वक्त में जब देखिए पीपल्स पार्टी इस वक्त खामोश है। जो इमरान खान साहब ने कहा उस पर भी, जो मोहसिन नकवी पर तीर बरसाए जा रहे हैं नून लीग के रहनुमाओं की जानिब से भी, ये बड़े अहम मसाइल हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी हाथ पीछे खड़ के इस वक्त आराम से वो नजारा कर रही है। ईद के बाद क्या ये मसाइल बढ़ेंगे या थोड़े से कम होते नजर आ रहे हैं आपको? ये मसाइल बढ़ेंगे नहीं। कल आप ये देखिएगा कि यूसुफ रजा गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट बन जाएंगे अगले 3 साल के लिए। तो ये सिस्टम इसी तरह से है। ये जो खान साहब जिनकी आप बात कर रहे हैं, यही इंश्योरेंस पॉलिसी है इस हुकूमत के इस्तेहकाम की। इसलिए इनके अंदर जो हल्की फुल्की मौसीकी है वो ज़रूर होगी, लेकिन बुनियादी तौर पर कोई सिस्टम को ख़तरा नहीं होगा। जो असल मसला है वो ये है कि पाकिस्तान मुआशी और गवर्नेंस के एतबार से, दहशतगर्दी के हवाले से जिन चैलेंजेस का सामना है, उसमें स्टेटस को चल नहीं सकता अगर इन्होंने सियासत में, गवर्नेंस में, मईशत में बुनियादी तब्दीलियां नहीं की, तो मुल्क जो है वो उस तरीके से चल नहीं सकता। तो इनको मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे, इस्लाहात करने पड़ेंगे, वरना इनकी सियासत का कोई मुस्तकबिल नहीं है। नहीं तो मुश्किल फैसले और इस्लाहात जो हैं सोलंकी साहब, वो तो तमाम पार्टियां जो हैं वो मिलकर फैसले करें। इस वक्त तो पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल भी है, ओहदे तमाम आईनी उनके पास चले गए हैं, और नहीं भी शामिल क्योंकि काबीना का वो हिस्सा नहीं है। तो मुश्किल फैसलों की तो ऑनरशिप लेनी पड़ेगी। और पीएमएलएन के अंदर तो ऑलरेडी ये लड़ाई चल रही है कि 16-17 माह के इक्तदार में के लिए हमने पार्टी का सत्यानाश कर दिया और अभी भी हमें हुकूमत नहीं लेनी चाहिए थी। तो अभी मुश्किल फैसलों का क्या बोझ नून लीग
खुद अपने जिम्मे लेते आपको नजर आ रही है? देखें, ये जमातों के अंदर झगड़े और जो रसाकशी है वो चलती रहती है, लेकिन जो हावी बात है वो ये है कि इन्होंने इक़्तिदार ले लिया है और अब इसको उन्होंने चलाना है। पीपल्स पार्टी जो है वो ठीक है, उन्होंने आईनी उहदे लिए हैं, लेकिन उनका मफाद भी इसी में है कि ये सियासी निज़ाम 5 साल चले। उनके मफाद में नहीं है कि 1 साल के बाद वो किसी के साथ करके और वो इक़्तिदार में आ जाएं। वो ये सिस्टम इस तरीके से चल नहीं सकता। तो बेहतरी सबकी इसी में है, पीटीआई समेत, कि ये सिस्टम चले। ये सिस्टम आपको चलता नजर आ रहा है सोलंकी साहब? फॉर एग्जांपल अगले 4-5 साल, या मामलात जो हैं वो गड़बड़ भी हो सकते हैं दरमियान में? मुझे एक लंबे अरसे तक फोर्सिएबल फ्यूचर, मुझे कोई ऐसे इम्कानात नजर नहीं आ रहे कि कोई बुनियादी सियासी तब्दीली हो। बुनियादी सियासी तब्दीली का मतलब ये कि आप ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो आइंदा कोई तहरीक अदम एतमाद नहीं आने वाली। कल का जो दिन है, आप कल 2 साल पूरे हो जाएंगे। 9 अप्रैल को आपको याद है 2022 को, जब तहरीक अदम एतमाद जो है वो बिल आखिर टेबल हुई थी लटकाने के बाद। इस तरह की चीज नहीं होने वाली। जी ठीक है, चले। मुर्तजा सोलंकी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। राजीव, ब्रेक के बाद सीनियर सहाफी जनाब रजा रूमी साहब हमें ज्वाइन करेंगे यूएस से, और अजहर जावेद साहब हमें लंदन से ज्वाइन करेंगे। उनसे पूछेंगे कि ओवरसीज पाकिस्तानी क्या सोच रहे हैं और ईद के बाद उन्हें सियासी मंजरनामा कैसे नजर आ रहा है। वेलकम बैक नाज़रीन। ईद के बाद पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या बनने जा रहा है, तफसीली गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में हम कर रहे हैं। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार रजा रूमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार अजहर जावेद साहब हमारे साथ लंदन से मौजूद हैं। रजा रूमी साहब जो हैं वो इस वक्त यूएस में है। रजा रूमी साहब, बहुत शुक्रिया। एक तो आपको वहां बैठ के पाकिस्तान का मौजूदा सियासी मंजरनामा, और उसके बाद जो ईद के बाद जो होने जा रहा है, उसमें एक तो ग्रैंड अलायंस अपोजिशन का बन चुका है, मौलाना अलग से सड़कों पर आ रहे हैं, और नून लीग के अंदर जो मामला चल रहे हैं, राना साहब का खुलकर जो बयानात उन्होंने दिए खुसूसन इंटीरियर मिनिस्टर के हवाले से, ये सब कुछ क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है रजा रूमी साहब? जी शुक्रिया आदिल। देखिए, बात ये है कि ये कोई नई चीजें नहीं हो रही। ये जो कुछ हम देख रहे हैं हमेशा यही होता है, एक नई हुकूमत आती है और उसके पहले 1-2 महीने में शुरू हो जाता है मामला कि जी ये गई हुकूमत कब जाएगी, और एजिटेशन और ये और वो। तो अगरचे कि ये इधर इस हुकूमत को ज्यादा सीरियस मुश्किलात और चैलेंजेस का सामना है, लेकिन अभी सरे दस्त उनको कोई, मेरे ख्याल से ऐसा कोई खतरा नहीं है कि ऑपोजिशन सड़कों पे निकल के तो उस हुकूमत को खत्म कर देगी, या ये कि ये कोई और सियासी कॉन्फ्लिक्ट के नतीजे में ये गवर्नमेंट चली जाएगी। फिलहाल ऐसा कुछ नहीं दिखाई देता। जो असल सबसे बड़ा चैलेंज और खतरा है वो माशी पॉलिसीज जो कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को अपनानी पड़ेंगी आईएमएफ के प्रोग्राम को पूरा करने के लिए, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होगा। और उसमें जो अवाम पे बोझ होगा महंगाई का आम आदमी के ऊपर, वो मेरे ख्याल से एक कंसर्न है कि लोगों को कैसे ये रिलीफ दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। बाकी ये सारी बातें जो है ना, देखिए ये इस वक्त ये चलती रहेंगी। आपको पता है कि इस हुकूमत के पीछे इस्टेब्लिशमेंट है, और इस्टेब्लिशमेंट जब तक चलाना चाहेगी इस हुकूमत को तो वो चलाएगी। अगर जिस दिन वो उनका हाथ यहाँ दस्ते शफकत उठ गया तो उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि कब और कैसे और ये इसकी रुखसती होगी गवर्नमेंट की। जी आदिल। रजा साहब, साथ में बताइएगा, जो इमरान खान साहब की हालिया मीडिया टॉक है, क्या उससे ये तासुर लेना ठीक है कि मामलात जो हैं एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के, वो अभी भी डेड एंड में हैं, वो कहीं भी नहीं जा रहे? देखिए, वो उनका मामला जो है वो तो बिल्कुल एक डेडलॉक बरकरार है, और सख्त किस्म के रवैये मौजूद हैं, गैर लचकदार रवैये दोनों साइड्स पे मौजूद हैं। खान साहब ने जिस तरह से पाकिस्तान आर्मी की टॉप लीडरशिप का नाम लेकर उन्होंने अपनी वो जो बातें कही, जो कि शायद मैं अगर रिपीट करूंगा तो पता नहीं वो चल भी पाएंगे कि नहीं, लेकिन जो भी उन्होंने कहा
وہ بڑا کلیئر ان کی طرف سے میسج تھا کہ ایک تو یہ کہ وہ ابھی کوئی کمپرومائز کے موڈ میں نہیں ہے، اور دوسری بات وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، بین السطور یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اگر کوئی بات چیت کرنی ہے تو مجھ سے کریں، میں تیار ہوں بات کرنے کے لیے، اور آپ میرے پارٹی کے جو دیگر لوگ ہیں، لیڈرز ہیں، خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے، آپ ان کے تھرو مجھ سے بات نہ کریں، مجھ سے سیدھی بات کریں، ڈائریکٹ کریں اور کریں مجھ سے بات، میں تیار ہوں۔ پہلی تو یہ بات ہے۔ لیکن دوسرا اس میں جو اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے بڑی تنقید آ گئی تھی کہ خیبر پختونخوا کی کابینہ جو ہے وہ کور کمانڈر پشاور کے یہاں پہنچ گئی، بریفنگ تھی، افطار تھی، آئی ڈونٹ نو، آپ کو زیادہ ڈیٹیلز پتہ ہے، آپ اس کو کور بھی کرتے رہے ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر جو کانفیڈنس بلڈنگ میجرز، مثلا آج یہ جو ہے 20 لوگوں کو چھوڑ دیا گیا ہے فوجی عدالتوں سے جن کے اوپر مائنر وائلیشنز کا الزام تھا، اس سے پہلے ایک اور شخص باہر آگے، تو 21 لوگ ابھی تک ایسے ہیں جو کہ فوجی عدالتوں سے باہر آگے۔ تو چنانچہ یہ جو چیزیں ہیں وہ اس کا بھی تاثر ظاہر کرنا ہوتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کی سیاست جو ہے آپ کو پتہ ہے وہ محاذ آرائی کی کانفرنٹیشنل سیاست ہے، جو کہ مقبول ہے۔ وہ چاہے سیاسی اپنے ان کے جو دیگر پارٹیز ان کو نام لے کر برا بھلا کہنا، ان پہ حملے کرنا، یا ابھی ٹھیک۔ پچھلے 1-2 سال کے اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کرنا، تو اسی کی وجہ سے ان کو ووٹ مل رہے ہیں اور ان کی بلے بلے ہو رہی ہے، تو وہ کیسے اپنا رویہ بدل لیں گے اتنی جلدی؟ جی اچھا اظہر جاوید صاحب، عید کے بعد آپ بار بار مطلب ٹویٹس اور آپ خبر بھی دیتے رہے ہیں کہ ایک الگ نون لیگ آپ کو نظر آئے گی، اور ایک ایسا بیانیہ کہ جی نواز شریف صاحب کو ایک باقاعدہ منصوبے کے تحت الیکشن سے آؤٹ رکھا گیا۔ اچھا، گزشتہ دنوں نواز شریف صاحب جو ہیں سینئر صحافی، جن میں شامی صاحب بھی شامل تھے، سلمان غنی صاحب تھے، حفیظ اللہ نیازی صاحب تھے، ان سے ملاقات بھی کی۔ کیا خبریں ہیں رائیونڈ سے، کیا آ رہی ہیں وائبس، کیا آ رہی ہیں اور خبریں کیا آ رہی ہیں کہ عید کے بعد کیا ہو سکتا ہے؟ عادل صاحب، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ لوگ جو سوچ رہے تھے یا یہ ذہن بنا کے بیٹھے ہوئے کہ نواز شریف صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں، ان کے لیے بری خبر ہے کہ نواز شریف اپنی نئی اننگز شروع کرنے کے لیے متحرک ہو گئے ہیں۔ آج افطار ڈنر تھا، اور جی آج افطار ڈنر میں مجیب الرحمان شامی صاحب بھی تھے، سلمان غنی صاحب بھی تھے، حفیظ اللہ نیازی صاحب بھی تھے، اور اس کے علاوہ میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ آج ان کی ایک اہم ملاقات جاوید لطیف صاحب سے بھی ہوئی۔ جاوید لطیف صاحب کا بیانیہ آپ کو ہاں پتہ ہے وہ کیا بات کر رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں۔ تو آپ عید کے بعد، اور میری جو خبر ہے، میں رپورٹر آپ کو خبر دے سکتا ہوں کہ نواز شریف صاحب یہ جو وکلا کی تحریک کے حوالے سے یا جو یہ ججز کا خط لکھا گیا ہے، اس بیانیے کو لے کے نواز شریف صاحب اس نئے بیانیے سے یہ عید کے بعد آ رہے ہیں کہ اصل ظلم تو ان کے ساتھ عدلیہ نے ان کے ساتھ کیا ہے، اور یہ ظلم کے لیے اگلے عید کے بعد انہوں نے وکلا سے بھی مشورہ کرنے کے لیے ان کو طلب کر لیا ہے۔ نواز شریف صاحب جارحانہ موڈ میں ہیں، اور سیاست اور حکومت کو الگ رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ نواز شریف صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب انہوں نے چپ نہیں بیٹھنا، اور آج کے بعد آپ عید کے بعد دیکھیے گا کہ وہ نہ صرف اپنے ورکرز سے ملاقاتیں کریں گے، لوگوں سے ملاقات کریں گے، اور بلکہ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کے صدر کے طور پر نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، اور وہ بیانیے کے ساتھ آ رہے ہیں، اور وہ بتائیں گے، کھل کے بتائیں گے۔ یہاں لندن میں بھی ہمیں بتاتے رہے کچھ دیر کے لیے، تو وہ لگی بریک، لیکن وہ دوبارہ بتائیں گے کہ وہ 5 ججز کون تھے، وہ ثاقب نثار کون تھا، وہ جسٹس کھوسا کون تھا، کہ ٹھیک۔ جنہوں نے ان اچھا کو اظہر پاناما صاحب، کیس اس میں ایک میں نائب سوال ہے، کروایا۔ ٹھیک چلیں، یہ خبر تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ایک نئے بیانیے کے ساتھ آئیں گے، لیکن اگر وہ انہی ججز والا معاملہ اٹھاتے ہیں اور جو ان کے ساتھ 2017-18 میں ہوا، تو وہ تو آلریڈی وہ بیانیہ عوام کے سامنے رکھ بھی چکے ہیں۔ لیکن اگر وہ یہ کہیں گے کہ کس طرح سے انہیں آؤٹ رکھا گیا موجودہ الیکشن سے اور کیا کیا ہوا، تو میرے خیال میں یہ اس کو پھر نیا بیانیہ کیوں نہ کہا جائے؟ تو کیا یہ کر سکتے ہیں نواز شریف صاحب، اس معاملے پہ بھی بولیں گے کھل کر؟ دیکھیں جی، نواز شریف صاحب بالکل بول سکتے ہیں، پہلے بھی بولتے رہے ہیں، اور جو پچھلے دنوں میں، پچھلے 1-2 مہینے میں جو کچھ ہوا، جو چیزیں ہوئی، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آف دی ریکارڈ تھی۔ اور اگر آپ دیکھیں الیکشن والے دن میں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ تھا، ہم ماڈل ٹاؤن میں بیٹھے تھے، میاں نواز شریف صاحب جب 4 بجے وہاں سے گئے تو انہوں نے کہا کہ میں رزلٹ دیکھنے کے لیے دوبارہ آؤں گا، اور دوبارہ 7 بجے آئے، بیٹھے، اور جو کچھ ہوا اس دوران، جس طرح ریزلٹس کے مینوور کیا گیا، جس طرح ایک میڈیا کمپین جو ہے وہ بنی، چند مخصوص لوگوں نے جس طرح ریزلٹ فارم 45 کو لے کے جھوٹے فارم 45 کے ذریعے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی، اور اس موقع پر بیٹھ کے اگر گواہ ہوں، نواز شریف صاحب کو بھی میں نے بتایا، مریم نواز صاحبہ کو بھی بتایا، اور مریم نواز اورنگزیب صاحبہ کو بھی بتایا
चंद मीडिया हाउसेज में फोन करके कि एक प्लान के तहत, एक साजिश के तहत ये बयानिया बनाया जा रहा है। वहां पे 20 लोग और भी मौजूद थे। उस मौका पर उन्होंने कोशिश की, लेकिन ये बयानिया बिल्कुल एक बड़ा एक अहम हो सकता है, बल्कि है कि नवाज शरीफ को बाहर रखने के लिए एक साजिश हुई और उनको जो उनके अहम रहनुमा है उनको हरवाया गया, और यही बयानिया लेके अदलिया का और ये वाला बयानिया लेकर नवाज शरीफ और उनकी पार्टी आगे आ रही है। और जावेद लतीफ साहब के साथ मुलाकात इस बात की अक्कासी करती है कि नवाज शरीफ जावेद लतीफ को बिल्कुल उनकी बात सुन रहे हैं, और इस तरह के जो लोग उनकी पार्टी में हैं, जिनमें राना सनाउल्लाह साहब को आपने सुना, डॉक्टर इरफान को आपने सुना, ये सारे लोग वही बात कर रहे हैं जो नवाज शरीफ के दिल की बात है। जी नाज़रीन, वक्त तो चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद रजा रूमी और रजा जावेद साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, ईद के बाद सियासी मंजरनामे पर गुफ्तगू जारी है। रजा रूमी साहब, जो अजहर जावेद साहब बात कर रहे हैं कि जी सियासत और जो हुकूमत है उनके मामलात नवाज शरीफ साहब बिल्कुल अलग रखेंगे, और वो जो कह रहे हैं, क्या ईद के बाद अगर नवाज शरीफ साहब कोई भी बयानिया लेकर उतरते हैं, एक तो क्या अवाम में वो कितनी पजीराई हासिल कर पाएगा? देखिए आदिल, बात यह है कि ये मुझे लगता है कि ये इस तरह की ये कोशिश तो जाहिर बात है सियासी एक कुव्वत है PMLN, और जो उनको इस इलेक्शन में, अभी अजहर साहब मेरे बड़े मोहतरम हैं, लेकिन बात यह है कि वो जो भी मीडिया जो भी कर रहा हो, हकीकत सबको पता है कि पाकिस्तान के में जो फरवरी 8 को इलेक्शन हुआ वो बहुत बड़ा सरप्राइज था। वो सियासी पार्टियों के लिए भी सरप्राइज था, वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी सरप्राइज था, और गालिबन मीडिया के लिए भी एक सरप्राइज था, क्योंकि जिस तमाम तर रुकावटों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स ने निकलकर अपने कैंडिडेट्स को कामयाब करवाया। उनके भी बहुत ज्यादा इल्जामात हैं धांधली के या इरेगुलरिटीज के, बहरहाल हम उसकी तरफ नहीं जाते, लेकिन ये उसके बाद होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इसके ऊपर गौर व फिक्र करना चाहिए था कि आखिर क्या वजह हुई कि जब पोल्स और सर्वेज और ये सब कुछ आगे थे, और उन्होंने जो यहाँ पे मेहनत भी की है, काम भी किया पंजाब में और KP में और दीगर जगहों पे, तो उसको लोगों ने क्यों नहीं पजीराई दी। ये एक लम्हा फिक्रिया होना चाहिए था। तो रजा साहब एक बात करूं मैं, अगर इजाजत हो, तो कराची में ये क्यों नहीं हुआ? कराची में 17 सीटें MQM कैसे ले गई 1.5 लाख वोट के साथ? KP में जो मौलाना फजल रहमान कैसे हार गए, कैसे जमात इस्लामी हार गई, तमाम लोग हार गए। KP में लैंडस्लाइड विक्ट्री मिल गई। देखें कराची का आप सिर्फ उठा के देख ले, सिंध के इंतखाब जो नतायज है उस पर कोई बात नहीं करता, कराची पे कोई बात नहीं करता। जमात इस्लामी 8.5-9 लाख वोट लेके एक भी सीट नहीं, एक सीट ले सकी या उसका नोटिफिकेशन हुआ वो भी नहीं ले रहे। तो ये पूरी एक, देखें मैं भी उसी इलेक्शन में वहां पे था, बहुत सारी खामियां थी, बहुत सारे मामलात थे, लेकिन उसके बावजूद अजहर साहब आपका पॉइंट आ गया। मैं जी रजा साहब आप जवाब कैरी ऑन भी कीजिए, और अजहर साहब को भी आप। अब बात ये ना कि वो सियासी बयानिया क्या बनेगा। देखिए ना, पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी बयानिया मकबूल है, और जो खुद मियां साहब ने खुद उसको मकबूल और किया था, उसको बड़ी पजीराई मिली थी, मुझे क्यों निकाला, JD रोड की तकारीर, वो बयानिया इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान में। वो खान साहब ने के टोकरी में आ गया है, उनके सपोर्टर्स का है। तो क्या मियां नवाज शरीफ जो हैं ये रिस्क ले सकते हैं कि वो इस तरह का बयानिया दोबारा बनाए, जबकि उनकी साहिबजादी वजीर आला पंजाब हैं और उनके बिरादर मोहतरम जो है मुल्क के वजीर आजम हैं? तो मेरे ख्याल से वो इस तरह का रिस्क नहीं लेंगे। आदिल, ये बातें हैं लहू के गर्म रखने का बहाना होता है, और हकीकत ये है कि इस वक्त जो कुछ कॉम्प्रोमाइजेज किए हैं PMLN ने, जैसे कि देखिए ना, अब ये कैसी गवर्नमेंट है कि जहाँ पे वजीर दाखिला भी उनका अपना नहीं है, और सेनेट में भी जिस तरह से खुद एक गालिबन कोई सेनेट के उम्मीदवार थे जिनके बारे में मियां साहब ने कहा कि मैं खुश तो नहीं हूं लेकिन मैं आपको वोट दे रहा हूं, वो शायद छोड़ चुके थे पहले पार्टी। तो इस तरह के बड़े मामलात हैं जहां पे एक कोalition बनाने के लिए समझौते किए गए हैं। तो ये मुस्लिम लीग नून को अगर ये डिलीवर नहीं करेंगे अगले 1 साल के अंदर अंदर, अवाम को कोई रिलीफ नहीं दे पाएंगे, तो फिर ये इनके लिए मुश्किलात में और इजाफा होगा। और मैं ये कोई और इजाफा होगा। जी बिल्कुल। जी अजहर साहब, दूसरा ये बताइएगा, आपने कहा कि जावेद लतीफ साहब का जो बयानिया है तकरीबन वो नवाज शरीफ का है, उनसे आप मुलाकात भी, जो राना सनाउल्लाह साहब तनकीद कर रहे हैं, मौजूदा जो वजीर दाखिला हैं, बड़ी खुलकर तनकीद कर रहे हैं उन पर, क्या यह समझा जाए कि नवाज शरीफ साहब भी असल में वजीर दाखिला से नाराज हैं?
देखिए जी, नवाज शरीफ साहब सिर्फ वजीर दाखिला से नाराज नहीं हो सकते। उन्होंने जो बात की ना राना महमूद अल हसन साहब, जिनको सेनेट में उससे वोट डाला, जो अभी रजा साहब जी, बात कर रहे पीपल्स थे, जो पार्टी उनके ही ने पार्टी जिनको के लोग, टिकट दिया जी पीपल्स पार्टी ने उनको टिकट दी थी, जी पहले जो उनके उम्मीदवार थे, उन्होंने बड़ी एक खुल के बात कर दी। मैं ये बात कर रहा हूँ कि जो राना सनाउल्लाह साहब है, या जवेद लतीफ साहब है, या डॉक्टर अफनान है, ये वो लोग हैं कि जो नवाज शरीफ की सोच के करीब है। ये वो लोग हैं कि जो, अगर आज जवेद लतीफ साहब को बुलाया है मियां नसाब ने, बुला के 1 घंटा उनको घर पे बिठा के उनको सुना है, अगर सुना है तो आप उससे क्या नतीजा लेंगे कि वो उन लोगों को जो इस तरह की बात कर रहे हैं, उनसे बात करना चाह रहे हैं, उनकी बात सुन रहे हैं। तो इस वक्त पार्टी में एक आ रहा ये है कि जो शहबाज शरीफ साहब है वो बेहतरीन काम कर रहे हैं, वो हुकूमत में है, वो हुकूमत में, अगर आप आज सुने मुसद्दक साहब ने भी एक प्रोग्राम में ये कहा कि नवाज शरीफ साहब अगर हमें कहें तो हम 1 मिनट में असम्बलियां भी तोड़ देंगे। तो आप देखें कि दूसरी तरफ जो हो रहा है, आप अभी जो तहरीक इंसाफ से राब्ते बढ़ रहे हैं, जो कोर कमांडर हाउस में जो इफ्तार हो रहा है, तो क्या आप समझते हैं कि इस तरफ उसका नोटिस नहीं लिया जा रहा? क्या इधर ये सोच नहीं बन रही कि शायद हमारे साथ कोई हाथ होने जा रहा है? क्या पीपल्स पार्टी के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, जो प्रेशर में लाया जा रहा है, तो क्या ये नवाज शरीफ भी सोच रहे हैं, शहबाज शरीफ नहीं सोच रहा? ठीक शहबाज शरीफ साहब वही करेंगे जो उनका भाई कहेगा। भाई के कहने पे वो वजीर आजम बने हैं, और जो उन्होंने आज जो उनकी कामयाब मुलाकात रही सऊदी फरमानरवा से, महल में उन्हें बुलाया गया और 5 अरब डॉलर की जो पैकेज है उस पर भी बात हुई। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि अब नवाज शरीफ साहब या मुस्लिम लीग नून ये समझ रही है कि हमें भी प्रेशर बढ़ाना होगा। हुकूमतें उनके पास है, अगर वो कोई प्रेशर बढ़ा के हुकूमत गिरती है, एंटी एस्टैब्लिशमेंट बनी बयानिए में, तो बयानिया ऑटोमेटिकली उनके पास आ जाता है, जिस पे इमरान खान साहब खेल रहे हैं, जहां वो ये कहते रहे कि हमारी हुकूमत गिराई गई। तो नवाज शरीफ साहब इस वक्त इसी ऐसी सिचुएशन में है कि अगर वो हुकूमत गिरा भी दे तो एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया उनके पास आ सकता है। अजहर जावेद साहब, रजा रूमी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। राजीन, आज के प्रोग्राम पर फीडबैक दीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाहजेब। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।